अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जुर्म अंजाम के साथ मैं हूं मुजाहिद शेख। मनावा के इलाके में पिछले दिनों स्विमिंग पूल में एक चंद साला बच्ची की डेड बॉडी मिली। तहकीकात पर एहतजाज पर मालूम हुआ कि बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल किया गया। कातिल कौन है, किसने ये हरकत की, किसने ज्यादती का निशाना बनाया, किसकी हवस का शिकार हुई, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। लवाहिकीन क्या कहते हैं कि वो क्यों स्विमिंग पूल में गई, किस तरह से गायब हुई, किस तरह से उसके जिस्म पर तशद्दुद के निशानात पाए गए, कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर यह जाहिर हुआ कि उसे ज्यादती करके तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पुलिस ने कुछ मुल्ज़मान को गिरफ्तार भी किया है, जिनकी मेडिकल रिपोर्ट के जरिए साबित होगा कि क्या ये वही मुल्ज़िम हैं जिन्होंने बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया और उसके बाद कत्ल किया। लवाहिकीन की जानिब से एहतजाज हुआ। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ लाई ने इस वाक़े का नोटिस लिया। IG पंजाब CCPO लाहौर से तमाम तहकीकात की रिपोर्ट्स तलब की और जल्द अज जल्द मुल्ज़मान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने का अंदिया भी दे दिया। नन्ही परी के साथ इंतहाई अफसोसनाक वाक़या मारिया के साथ पेश आया। मुकदमे के मुद्दई और लवाहिकीन हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि मामला हुआ क्या, वाक़या कैसे पेश आया। आप अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम ज़ियारत गुल। ज़ियारत गुल जी। ज़ियारत गुल साहब, आप मुकदमे के मुद्दई हैं। क्या हुआ उस दिन? बच्ची को कहाँ लेकर गए? स्विमिंग पूल में क्या वाक़या हुआ, ज़रा तफसील बताइए। वाक़या ये है कि ये बच्चे जा रहे थे नहाने के लिए। भाई इनका, ये बच्ची का 10 साल उम्र है उसकी, वो नहाने के लिए जा रहा। तो इसके साथ पीछे इसकी 2 बहनें थी, एक अजरा एक मारिया, वो भी पीछे जाने लगी। तो भाई ने इनको पैसे दिए हैं कि जाओ चीज़ ले लो, मेरे पीछे ना हो, मैं नहाने के लिए जा रहा हूँ। तो वो बच्चे हैं उसके पीछे पीछे जाने लगे। तो वो भाई उसका नहाने लग पड़ा। तो जो बहनें हैं वो बाहर गेट पर रुक गई हैं। तो इस दौरान जो लड़का है अली रज़ा, बाकी दोस्त है, उसे 3 से 4 लोग थे, उन्होंने बच्ची को इशारा किया इधर आओ। तो बच्चे उनके पास जब जा रहे थे तो भाई ने देख लिया था कि बहनें अंदर आ चुकी हैं पूल में। वो फिर दोबारा बच्चा है ना नहाने में मसरूफ़ हो गया। 5 मिनट बाद जब देखता है तो वो उसकी बड़ी बहन जो है मारिया 7 साल, वो गायब हो जाती है वहाँ से। ठीक है। तो वो जो बाहर निकलता है अपनी छोटी बहन को कहता है कि वो किधर है मारिया। तो वो इशारा करती है कि लड़के उसको वॉशरूम की तरफ ले गए हैं। छोटी होती है ना, तो वो कौन लड़के थे जो वॉशरूम की तरफ? वो पूल के मालिक थे अली रज़ा और बाकी दोस्त थे उसके 3 से 4। असलम भी था उसमें? असलम उनका मुलाजम ही है उसमें। अच्छा। तो वो ना फिर वो बच्ची को पकड़ के जब घर आ जाता है तो माँ को कहता है कि भाई वो मारिया किधर है। माँ कहती है मारिया तो नहीं है। तो फिर जब वहाँ वापस जाता है तो वहाँ गेट बंद हो जाता है पूल का। तो फिर वो दीवार में एक सुराख है, उसमें वो वाजे मारता है कि भाई दरवाज़ा खोलो, मेरी बहन है अंदर। तो वो दरवाज़ा 5 मिनट बाद खुलता है। तो वो बच्चे को धक्के मारते हैं कि तुम्हारी बहन इधर नहीं है, जाओ, इधर नहीं है। तो अचानक ही वो देख लेता है दरवाज़ा खुला होता है, वॉशरूम के पास है, वो उसकी बहन की चप्पल पड़ी होती है। तो उसमें कहता है कि भाई ये चप्पल इधर पड़ी है, वो बहन ना ही भी नहीं है, तो ये चप्पल क्या कर रही है इधर। तो वो फिर भी धक्के मारता है। तो वो वापस घर आ जाता है। तो इधर मोहल्ले में पूछता रहता है। तो जब ये 2 से 2.5 घंटे गुजरते हैं तो पुलिस आ जाती है घर पे। ठीक है। आप पुलिस को इतला नहीं करते हैं? नहीं, पुलिस को वही इतला करते हैं। वो इतला करते हैं। जब पुलिस आ जाती है वो हमें तस्वीर मरी हुई की बच्ची की हमें दिखा देते हैं। तो मेरा भतीजा कहता है ये तो मेरी बहन है। तो जब हम उधर जाते हैं तो DSP मनावा और SHO मनावा मौजूद होता है। तो फिर वो हमें अंदर जाने नहीं देते। वो कहते हैं बच्ची डूब के मरी है तो इसका पोस्टमार्टम होगा। तो पुलिस खुद ही मदई बनी है, उसको खुद उठा के ले गई है। तो मुर्दा खाना में उन्होंने जमा करवा दिया है। तो वाज़े आ रहा था जब बच्ची को हम देख रहे थे, ये बाकी लोग देख रहे थे, तो यही हो रहा था, यही महसूस हो रहा था कि उसके साथ ये ज्यादती हुई। अच्छा, ये बताएं कि आपको डेड बॉडी पोस्टमार्टम के बाद मिल गई और बच्ची की जो लाश है वो उस वक्त पूल में मिली, तो वो मालिक अली रज़ा उसको अस्पताल लेके गया, ये बात ठीक है? पुलिस का ये भी कहना है।
ہاں علی رضا اور پولیس اس کے ساتھ تھی نا, انہوں نے پولیس کو فون کیا کہ ہم سے یہ ہو گیا ہے, تو اس کا اب پولیس نے پیسے کھا لیے تھے نا اس دوران, تو پولیس نے پھر اپنے حساب سے کیس کو دبنے کے لیے ہینڈل کرنے کے لیے انہوں نے خود ہی پھر مدعی بنی, FIR انہوں نے خود ہی کاٹی ہے. اور اچھا, آپ نے درخواست, جو مدعی تو آپ ہیں مقدمے کے, جی تو FIR کے لیے آپ نے درخواست نہیں دی, پولیس نے خود ہی لکھی درخواست؟ خود ہی درخواست لکھی ہے. ہاں اسی وجہ سے 302 کی صرف دفعہ لکھی ہے اور اس میں زیادتی کی دفعہ نہیں شامل ہے. ہاں ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہماری بات ہی نہیں مان رہے تھے پولیس والے, اور نہ ہمیں لاش دے رہے تھے, تو وہ انہوں نے پیسے زیادہ کھا لیے تھے, تو پھر لاش بھی ہماری لیٹ کر رہے تھے, دے نہیں رہے تھے. ٹھیک ہے, کہ 27-28 گھنٹے بعد ہمیں لاش ملی ہے. تو پھر رپورٹ میں بھی بعد میں رپورٹ جب آئی ہے تو پھر اس میں بھی ڈاکٹر نے کہا, اور DSP جو مناوا ہے انہوں نے بھی کہا کہ ہاں زیادتی ہوئی. اچھا خان صاحب, آپ کو شبہ کیسے ہوا کہ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ جب آپ کو ڈیڈ باڈی ملی تو اس کے جسم پہ نشان تھے, کہاں کہاں نشان تھے, کیا کچھ ہوا تھا؟ اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی, ٹانگ, اور اس کے فیس پہ نشان تھے, اس کے یہ مکنا گردن توڑ دی گئی تھی. اچھا, تو اس میں واضح آ رہا تھا کہ ابھی بچی کے ساتھ ریپ ہوا ہے. تو ڈاکٹر نے انگلش میں یہ کہا بھی ہے, وہ ہمارا کزن ہے, انہوں نے یہ سن لیا تھا. پھر انہوں نے پولیس کو کہا کہ انہوں نے تو یہ ڈاکٹر نے کہا, تو پولیس نے کہا نہیں یہ نہیں کیا. تو وہ سمجھ گیا تھا کیونکہ وہ انگلش جانتا تھا. تو پھر ہم نے یہ احتجاج کیا, لاش کو جٹی روڈ پہ رکھا. تو پھر اس کے بعد اعلیٰ افسران آئے, انہوں نے ہمیں تسلی دی کہ انصاف ہوگا. تو پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بھئی وہ جب ہم نے لاش روڈ پہ رکھی, اس کے بعد وہ رپورٹ آ گئی تھی, وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی, اور اس میں یہ ثابت ہو رہا تھا کہ بچی کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی گئی ہے. جی ہاں, وہ DSP مناوا نے پھر ہمیں بعد میں کہا کہ ہاں بچی کے ساتھ 3 سے 4 لوگوں نے زیادتی کی ہے, بعد میں اس کو مار دیا گیا. ہاں صاحب, پولیس نے بھی آپ کے ساتھ تعاون نہیں کیا. آپ کا الزام ہے کہ پولیس نے دوسرے جو ملزمان ہیں, سوئمنگ پول کا جو مالک ہے, ان سے پیسے لیے, ان سے رشوت دی, جس کی وجہ سے آپ کے کیس کو کمزور کرنے کی کوشش کی. ہاں, وہ پولیس نے پیسہ کھا لیا تھا, تو وہ پولیس خود مدعی بھی بنی. تو پھر پولیس ادھر آتی بھی رہتی ہے, آگے پیچھے بھی آتی رہتی ہے, کیونکہ وہ ادھر کے 62 لوگ ہیں, وہ تو ان کے پاس تو پولیس آتی جاتی ہے. اب کیا کہتی ہے پولیس؟ وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی ہے, پولیس کے اعلیٰ افسران جو ہیں ان کو بھی بلایا گیا, IG پنجاب سے بھی, CCPO لاہور سے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے پوچھا ہے, اور 3 دن کی مہلت دی ہے کہ 3 دن میں اس کیس کو سالو کریں. آپ یہ بتائیں کہ اب آپ مطمئن ہیں؟ ہاں, سب سے پہلے تو ہم یہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ نوٹس لیا اس بات کا. پولیس اعلیٰ افسران کو کہا بھی ہے کہ یہ کیس کو 3 دنوں میں ہینڈل کرو. ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ ہمیں ابھی یقین ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ وہ جو بندے ہیں وہ پھانسی میں تک پہنچیں گے. اچھا, آپ یہ بتائیے, میں ابھی آپ سے بھی بات کرتا ہوں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ 2 لوگوں کو گرفتار کیا ہے, اور پولیس کا کہنا یہ ہے کہ تقریباً 10 سے زائد لوگ ہیں جن کے DNA ٹیسٹ کروائے جا رہے ہیں, ان کو بھی حراست میں لیا گیا ہے. آپ کو شبہ کس پہ ہے؟ آپ کی کوئی عداوت ایسی تھی, یا آپ کو کس پہ آپ شک کی بنیاد پر الزام لگا سکتے ہیں کہ یہ زیادتی دونوں ملزمان میں سے کسی نے کی ہے, یا اس کے علاوہ کوئی ملزم ہے؟ نہیں, یہ تو ضروری ہے کہ جس جگہ پہ وہ بچی مری تھی, یہ تو مالک مکان کو پتہ ہے نا, جو پول کے مالک ہیں, کہ یہ واقعہ کس نے کیا, اور خود بھی وہ شامل ہے, باقی دوست اس کے کون سے ہیں, یہ تو ان کو پتہ ہے, علی رضا کو, کہ جس جگہ پہ یہ وقوع ہو جائے تو یہ تو ضرور ہے کبھی وہاں پتہ ہوتا ہے ان کو کہ فلانے بندے نے یہ کام کیا ہے. تو یہ تو ان کو پتہ ہے ساری بات کا, اور ان کے جو وکیل ہیں وہ بھی اس چیز میں شامل ہے کہ بھئی وہ انہوں نے پولیس کو رستہ دکھایا ہے, اور پولیس خود ہی بھی رستہ جانتی ہے کیس کو ٹھپ کرنے کے لیے. تو اعلیٰ افسران کو ہماری یہی درخواست ہے, اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے, کہ بھئی یہ ہمیں انصاف ہونا چاہیے, کہ یہ دنیا کی آخری ماریہ ہو کہ جس کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہو, اس کے بعد وہ کوئی ظلم کا شکار نہ ہو. اچھا خان صاحب, یہ بھی بتا دیجئے کہ آپ نے یہ بھی اس دن جب احتجاج کیا تو آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ بچی کی عمر 6 سال ہے, جو پولیس نے 10 سال لکھی. بچی کی عمر 7 سے 2 مہینے کم 8 سال تک موجود ہے ہمارے پاس. وہ بچی کی جمع پرچی بھی ہے, اور پولیس نے تو اپنے آپ سے وہ درخواست لکھی ہے, خود ہی انہوں نے FIR کاٹی, اس میں 10 لکھ دی ہے. تو ضرور ہے اس میں کہ بھی یہ پولیس بھیکی تھی نا, DSP مناوا اور SHO مناوا جو ہے نا, وہ تو بھیکا ہی تھا. تو اس لیے انہوں نے کیس کمزور کرنے کے لیے 10 سال عمر اور بچی کے ساتھ یہ جو 376 ہیں, یہ انہوں نے
نہیں لگائی. اچھا خان صاحب، اگر آپ نے ڈی ایس پی اور ایس ایچ او پہ الزام لگایا کہ ان کی جو ہے وہ نیگلیجنسی ہے، ان کی نااہلی ہے، تو آپ نے کوشش نہیں کی کہ ایس پی کینٹ جو ہیں یہاں کے عیسیٰ سکھیرا، ان کے پاس جاتے تاکہ آپ کی داد رسی ہوتی؟ کہ ان کی جانب سے بھی کوئی رسپانس اچھا نہیں ملا؟ نہیں، انہوں نے تو ایکشن لیا اس بات کا، تو وہ تو ہم نے ان کو کہہ دیا تھا کہ بھائی نہیں، یہ کیس ابھی ان کے پاس ہے، ان کو سسپینڈ نہ کرو. تو یہ ہے کہ ان کو یہی کہو کہ بھئی انصاف ہونا چاہیے، تمہاری بھی بیٹی ہیں اور انصاف ہونا چاہیے. آپ اعلیٰ افسران ہیں ہمارے، کہ آپ ہی ایسے بکو گے ہماری ماں بہنوں میں تو پھر ہمیں انصاف تو نہیں نہ ملے گا. تو ہم نے یہی کہا کہ بھئی ان کو ابھی کچھ نہ کہو، یہ ہے کہ بھئی ہمارا کیس ان کو ہی ہینڈل کرنے دو. آپ اپنا نام بتائیے گا اور بچی کے ساتھ آپ کی کیا رشتہ داری ہے؟ میرا جو ہے نا بچی بھتیجی میری. بھتیجی آپ؟ ہاں جی. اچھا، بھتیجی میری. کیا ہوا؟ احتجاج بھی کرنا پڑا، اتنا بڑا ظلم ہوا، اتنی چھوٹی سی بچی کے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آیا، پولیس نے اچھا رسپانس نہیں دیا، تعاون نہیں کیا آپ کے ساتھ؟ پولیس تعاون کیا، لیکن پہلا شکریہ ادا کرتا ہے مومن جرگے والا کا. مومن جرگے والا جو ہے نا وہ سب لوگ کٹا ہو گیا. اس نے فیصلہ کر کے کہ بھائی 4-5 بندے تھا، اس نے فیصلہ کر کے کہ بھائی یہ کام جو نا افسر سے بات کر کے نا کہ ہمیں کیس آگے لے جائے گا اور ہم منڈل کرے گا. اس کے ساتھ اس نے تعاون ایک دوسرے کے ساتھ کیا. اس نے پھر جرگے نے بولا کہ تسی ایسا کرو نا، یہ لاش دفناؤ اور ہم بیٹھ کے بات کرے گا. ٹھیک ہے. انہیں سانوے کہانی کی تھی کہ ایسے مجرم بھی پڑھ لے گا اور پوسٹ مارٹم جو ہے وہ بھی ٹائم سے آ جائے گا، لیکن پوسٹ مارٹم میں 10 سے 12 دن لگ جاتا ہے، یہ اس نے بتایا تھا. ابھی بات یہ ہے نا، ابھی پرویز لائی کے پاس گیا تھا اور اس نے ہم کو اس نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ تاڑا جو بچی نا انصاف ہو جائے گا، انصاف نہیں انصاف ہو جائے گا. ٹھیک ہے. جس طرح بھی ہوگا بندے کو پکڑ کر اس کو سزا دے گا، ضرور دے گا. لیکن جرگے والا کا بہت شکریہ سے ادا کرتا ہوں کہ ہم ماڑے بندے، ہم کوئی پتہ نہیں تھا. یہ بچہ ساتھ تھا، یہ پیچھے بچہ کھڑا تھا، اس کا بھائی تھا، بڑا بھائی تھا، یہ ساتھ تھا. اس نے لکھا ہے کہ یہ بھائی کیا لکھا ہے کیا نہیں، یہ بچے کو کیا پتا ہے. اس نے خود وہ رپورٹ لکھا تھا ادھر. ہاں بچے، یہ بھائی ہے، ہاں یہ بھائی ہے. اس نے خود لکھا تھا، بچہ ساتھ تھا، لیکن وہ 10 سال کیا عمر ہے، وہ 5 سال کس نے کیا 10 سال لکھا. اس نے کیس کچا کرنا تھا. اور ہمارا جو ماریا کے جو ہے نا جو لکھا ہے 302 کیس ہے، یہ صحیح نہیں ہے نا. اس کے ساتھ زیتی ہے، اس کے ساتھ اس نے کیا یہ سوئمنگ پول والے نے ڈبو کے مارا. اگر ڈبو کے مارا اس کے بازو نشان یہ کہاں سے آ گیا؟ یہ ہم نے تو نہیں لگایا نا. اور ویسے بھی اگر اتنی چھوٹی بچی کے ساتھ کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ ہاں کیا دشمنی ہو سکتا ہے؟ ہمارے کسی کے ساتھ دشمنی ادھر نہیں ہے. ادھر ملے والے سے پوچھ سکتے ہیں آپ لوگ. ہاں جی، یہ دن اگر ایسا انصاف ہم کو نہ مل جائے نا، کل کسی اور بیٹی کے ساتھ ایسا ہو جائے گا. ہم نے اپنی بات سنا، ہم نے بات چھپایا نہیں. ہم نے کہ ہمارا جان چلے جائے، لیکن ہم انصاف بچی کا ہونے دے گا. وہ بات یہ نا، اس واسطے ہم نے کہ بھائی سارے عوام کو خبر دیا، اپنا مومن جرگے کو، سارے رشتہ داروں کو کہ بھائی ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہے. اس نے پھر سے آ کے سارے لوگ اکٹھا ہو گئے. آپ اپنا نام بتائیں. آپ ماریا کے بھائی ہیں، تو آپ مقدمے کے لیے ایف آئی آر کے لیے تھانے میں گئے، تو پھر کیا ہوا تھا؟ پہلے تو ہم سوئمنگ پول میں گئے تھے، ڈی ایس پی تھا اور یہ سچو تھا، اور میں اندر جانے نہیں دے رہے تھے، دھکے دے رہے تھے. جب ہم ابھی گئے تھانے میں گئے تھے، لیکن ہم نے بولا تھا 8 سے 9 سال عمر ہے، اس نے 10 سال عمر لکھ دی ہے. اور لیکن اس نے میرے سے شناختی کارڈ پوچھا، شناختی کارڈ دے کر بس سین سون کر کے انگوٹھا لگا کر مجھے کہا یہ پرچہ ہو گیا. اچھا خان صاحب، آپ بتائیں کہ احتجاج بھی کیا، اعلیٰ ایوانوں تک آپ کی بات بھی پہنچی، وزیر اعلیٰ پنجاب نے آپ سے ملاقات بھی کی، کیا چاہتے ہیں آپ؟ انصاف. دیکھو جی، ہماری اکیلی بیٹی نہیں ہے، پورا پاکستان کی بیٹی. بالکل ایسے ہی ہے. اور زیادتی جو درندوں نے کیا اب سب کو پتہ ہے. اور پھر جو رشوت کا ہے مطلب ہے، جو کیس کو کمزور کیا، جو کیس نہیں لینا تھا مطلب ہے، ہم نے احتجاج کیا پرامن، اور اب تک پرامن ہے. اور وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا کہ 3 دن میں ایکشن لے گا. مطلب ہے پہلے 6 دن بتایا تھا جرگے کو، پھر اس کی طرف سے 3 دن بعد ابھی انصاف نہ ملے تو ہو سکتا ہے قانون اپنے ہاتھ میں لے لے. مطلب ہے لیکن قانون ابھی ہاتھ میں نہیں لیا، نہ لینا چاہتے ہیں. انصاف نہیں ملے گا پھر ضرور کچھ نہ کچھ کرے گا. اچھا، کہاں پہ غلطیاں کر رہی ہے پولیس؟ اور آپ وزیر اعلیٰ پنجاب کی یقین دہانی پہ آپ نے احتجاج بھی ختم کیا، ملاقات بھی آپ کی ہوئی، کہاں پہ غلطیاں ہیں؟ پولیس نے دفعات ٹھیک نہیں لگائی، مقدمہ درج. یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کیا بلا ہے، گورنمنٹ کیوں ڈر رہی ہے. یہ کچھ عجیب سا بندہ لگ رہا ہے. مطلب ہے میڈیا والے بھی نہیں آ رہے ہیں، کوئی ایکشن بھی نہیں لے رہے. ابھی وزیر اعلیٰ نے ایکشن لیا، اللہ جانے یہ پاکستان کے کچھ
पाकिस्तान इन्होंने तो बनाया था ना, ये मुझे तो शक लग रहा है कि सारा पाकिस्तान इनका ही, कोई इस तरह अभी तक मतलब है। आप और ये इस साथ- समझते हैं कि मीडिया पर भी उस तरह से आपकी आवाज़ बुलंद नहीं की जा रही है? भाई हम उधर एहतजाज में गए थे, मतलब है मीडिया नहीं आए वज़ीर-ए-आला हाउस। जब ये एहतजाज ख़त्म हो गया फिर मीडिया आना शुरू हो गया। हाँ, आपके सामने है सारा कुछ, मतलब कितना दिन हुआ है, और ये तो 12 घंटे के अंदर अंदर टेस्ट का पता लग जाता है, मतलब है। और 6 दिन का टाइम लिया, फिर अब 3 दिन का, मतलब 10-12 दिन हो गए, तो कहाँ के इंसाफ है ये? क्यों, किस लिए रुका है? खाली अच्छा, पाकिस्तान इन लोगों का है। खान साहब, पुलिस का ये कहना है कि जो फ्रांसिक रिपोर्ट आएगी उसमें इस बात की तस्दीक होगी कि बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है या नहीं हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तो आ गया कि बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है। इस बारे में पुलिस हुकाम SSP इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर जो हैं वो क्या कहते हैं? नहीं SP सर, इन्वेस्टिगेशन मैं इधर मौजूद नहीं था, मैं उस दिन मोहम्मद एजेंसी पौधगे के लिए गया था, एहतजाज वाले दिन आया। बाकी उन पुलिस को ज़्यादा पता है, उन हवेली वाले को ज़्यादा पता है, उन पर बोझ आ जाए सब कुछ सामने बता देगा। मतलब बच्चे की हर जगह पर निशान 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 और गर्दन तोड़ के, मतलब है साफ पता चल जाता सर। बिल्कुल। अच्छा, ये बता दें आप आखिरी बात कि क्या बच्ची के साथ ज़्यादती होने को तस्लीम करती है पुलिस? हाँ, DSP मनावा ने ये तस्लीम किया है, और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में भी डॉक्टर ने कहा कि हाँ 3 से 4 लोगों ने इसके साथ ज़्यादती हुई है। और वाज़े इधर के महल्ले सारे, जब वो सोनी पुल में पड़ी थी बच्ची, तो सबको ये मालूम आ रहा था कि बच्ची की तो कोई दुश्मनी किसी के साथ हो नहीं सकती, और ना हमारी किसी के साथ दुश्मनी है। लिहाजा ये है कि बच्ची के साथ ज़्यादती की उन्होंने, बाद में उसको मार दिया गया है। अगर वो उधर पुल सनी पुल ना होता तो फिर वो मार भी नहीं सकते थे। उन्होंने ये रंग दे दिया कि ये डूब के मर चुकी है। तो अल्लाह जिसको पकड़ में लाए तो आ जाता है। उसके पूरे फेस पे निशान थे, उसकी टांग तोड़ दी थी, उसका कपड़े फटे हुए थे। ये पूरे मोहल्ले को पता है कि इन्होंने ये हकीकत बात है। हमारे बच्चे जो हम पठान लोग हैं, हम बच्चों को तो ज़्यादातर लड़कियों को हम नहीं भेजते किसी पूल में। हम खुद जाते हैं, बच्चे जाते हैं, लड़के वगैरह जाते हैं, बच्चियां नहीं जाती। सिर्फ बच्चियों को यही थी कि वो पूल के 3-4 नंबर पे वो मदरसा है, तो वहाँ से गुजरते रहते हैं। तो बही नहा रहा था तो बाहर गेट पे ये रुक गई हैं। और ये उधर कैमरे भी लगे हैं, उसमें भी है, पुलिस के पास कैमरे भी पड़े हैं, सब कुछ पड़ा है। बस पुलिस यही है कि भाई हमारी किस्मत ऐसी है कि भाई वो या तो हम पठान हैं, मुसलमान हैं, इधर के रहने वाले नहीं हैं, पता नहीं क्या है। बाकी इंशाल्लाह मैं ये यकीन है कि ये फांसी तक ये बंदे पहुंचेंगे। अगर हुकूमत ने, परवेज़ लाई ने ये इंशाल्लाह हमारे एक्शन लिया है, और अगर ये नहीं होगा तो इंशाल्लाह फिर हम अपने कानून को हाथ में नहीं लेना चाहते। तो फिर अगर ये इंसाफ नहीं होगा तो फिर कानून ज़रूरी है, मजबूरी है फिर हमारी, फिर कानून भी हाथ में लेंगे तो फिर इनको भी हम देख लेंगे। आपने सुना कि बच्ची के लवाहिकीन का कहना है कि पहले पुलिस की जानिब से उनके साथ ज़्यादती हुई। पुलिस की FIR जो दर्ज की गई उसमें दफ़ात जो हैं वो उनके कानून के मुताबिक नहीं लगाई गई थी, सिर्फ 302 की दफ़ात लगाई गई, ज़्यादती की दफ़ात उसमें शामिल नहीं थी। फिर बच्ची की उम्र जो है वो 10 साल लिखी गई है, हकीकत में वो 8 साल 7.5 साल की उसकी उम्र थी। एहतजाज किया, एहतजाज के बाद वज़ीर-ए-आला पंजाब चौधरी परवेज़ लाई ने इनसे मुलाकात की। पहले 6 दिन का मोहलत मांगी गई, फिर 3 दिन की मोहलत जो है चौधरी परवेज़ लाई ने पुलिस के आला हुकाम को दी है कि 3 दिन में इस केस को जो है मंतकी इंजाम तक पहुंचाया जाए। लवाहिकीन का यही मुतालबा है कि मारिया सिर्फ उनकी बेटी नहीं थी बल्कि पूरे पाकिस्तान की बेटी थी, और पूरे पाकिस्तान को इसी तरह से कानून और इंसाफ मिलना चाहिए कानून के ज़रिए कि किसी दूसरी बच्ची के साथ इस तरह की ज़्यादती ना हो सके। मुतालबा इनका यही है। ज़ैनब केस का रेफरेंस भी दिया इन्होंने कि ज़ैनब के साथ भी ज़्यादती हुई, उसके बाद ना जाने हमारी बेटी के बाद अगर ऐसा वाक़या पेश आता है और अगर पुलिस इसी तरह से नेग्लिजेंसी का मुजाहरा करती रही तो इस तरह के वाक़यात शायद मज़ीद पेश आते रहे।
जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया ये वो जगह है, इसके अंदर स्विमिंग पूल है जहाँ पे बच्ची मुर्दा हालत में पाई गई। बच्ची का कज़न फूफीज़ाद भाई हमारे साथ है। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम शौकत अली है। शौकत अली, ये है वो स्विमिंग पूल जहाँ पे वाक़या पेश आया? जी यही स्विमिंग पूल है जो बच्चे के साथ ज़्यादती की। अच्छा, तो क्या हुआ जब आप यहाँ पे पहुँचे, तो क्या वाक़या था? जी मैं तो उस टाइम मौजूद नहीं था। मैं वाक़या तकरीबन 3 से दरमियान 4 के दरमियान हुआ था। तो मैं तकरीबन 7 बजे आया हूँ। तो मैं जब आया हूँ वो बात भी सही नहीं थे बता रहे। कोई कह रहा था स्विमिंग पूल में डूब के मरी है। जब वो टाइम गुजरता रहा मुझे भी पता लगा, सबको पता लग गया था। जब हमने पोस्टमार्टम किया, पोस्टमार्टम से एक दिन जब रात को लेकर गए थे ना, उन्होंने उनसे पूछा, उधर मुर्दा खाने में एक लड़का था, उधर काम ही करता है। उसने देखा, उसने कहा यार इंशाल्लाह आपको हम ज़रूर इंसाफ दिलाएंगे। हमने कहा हम बात बता दें, हमें तसल्ली हो जाए, तो ज़्यादती ये नहीं हुई। उसने कहा ये निशान आप देख रहे हैं ज़्यादती बच्चे के साथ हुई। तो फिर हमारा जो सा जरगे का बड़ा है उसका नाम है जी बागी जान, तो वो आया है। वो हमें लड़की नहीं दे रहे ना, बॉडी नहीं दे रहे। तो जब पोस्टमार्टम किया उसमें सारा कुछ साबित हो गया, बच्चे के साथ ज़्यादती की। एक नहीं 2 बारी तशद्दुद का निशाना बनाया गया 3-4 लड़कों ने। तो वो ये जगह है जहाँ तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अच्छा, ये बताएं कि मारिया कौन सी क्लास में पढ़ती? मारिया स्कूल नहीं थी पढ़ती, मदरसा पढ़ने जाती थी, साथ ही मदरसा है। अच्छा, मदरसे में? जी मदरसा पढ़ने जाती थी। दीनी तालीम ले? हाँ जी दीनी तालीम जाती। तो कितने बहन भाई थे मारिया के? मारिया के 5 भाई हैं और 4 बहनें हैं। तो ये सबसे छोटी थी, बड़ी थी? नहीं, या इससे एक और छोटी है। अच्छा, ये उसकी तीसरी। उम्र कितनी है? तो वो 4 साल होगी। 4 साल, जो साथ आई हुई? हाँ जी वो साथ आई थी। तो मारिया तो नहाने के लिए नहीं आई थी? नहीं आई थी। उसको कैसे पता था कि यहाँ पे स्विमिंग पूल है? कैसे उसका अंदर आना हुआ? जारी बात है इधर से गुजरना, तो यहाँ से मदरसे हाँ गुजर जी के मदरसा जाती? ये मदरसा जाती थी पढ़ने। अच्छा, तो भाई कितने जा रहा था नहाने के लिए, ये बाहर ही दरवाजे के बाहर बैठी थी। तो अपने भाई से पूछा आप कहाँ जा रहे हो? उसने कहा मैं नहाने जा रहा हूँ। तो उसने कहा हमने भी आपके साथ जाना है। उसने मना भी किया, उसने 50 रुपये दिए, आप इधर रखें, आप चीज़ खा लें, मेरे साथ ना आए। ठीक है। तो बड़ा बस- भाई उसकी उम्र कितनी है? तकरीबन 10 से 11 साल है। अच्छा, वो ज़िद कर गई है, बहनें ज़िद कर दी है, तो वो साथ वो आगे जा रहे उनके पीछे थे। वो जब अंदर दाखिल हुआ तो वो नहाने लगा है। उसने देख लिया मेरी बहनें आ गई हैं, मौजूद है, अंदर ही है। तो वो नहाने जा लगा है। तो उसकी जो सी छोटी बहन थी वो अपने भाई के कोल चली गई ना। तो उसने देखा मेरी बहन वो खड़ी है दरवाजे के पास, ये साथ ही लैट्रिन भी है। तो वो नहा रहा था, अपने नहाने मसरूफ़ हो गया। तो वो बाहर है, छोटी बहन से पूछा किधर है मेरी बड़ी बहन? वो उसने इशारा किया, वो लड़की इधर को लेकर गए हैं। उसने कहा ये बंद क्या कह रही है, चलो घर चले, घर होगी। ठीक है। तो जब घर आया वादा से पूछा है बहन घर आई हो, तो कहले नहीं आई। वो ढूंढते रहे, जैसे 1.5-2 घंटे गुजर गए। तो अब बड़े भाई को उसने बताया है। तो जब वो वापस स्विमिंग पूल की तरफ आए तो रास्ते में पुलिस वाले मिल गए उसको। उसने तस्वीर दिखाई है, उसने कहा ये जानते हो? वो कह रही है तो मेरी बहन है। कहती ये तो स्विमिंग पूल में डूब के मर गई है। फिर आगे से छोटे भाई ने बताया नहारा मैं था। तो ये कहाँ से डूब के अच्छा, मर वो गई? नहा भी नहीं रही थी? नहीं नहा रही थी, बाहर ही खड़ी थी खाली। अच्छा, तो कह रहा उसने था भाई को नहाते हुए देख रही हाँ थी? देख रही खुद थी। नहीं नहा रही थी? नहीं नहा रही। उसने कहा नहारा मैं था, डूबी है, मर गई। तो बस वो पुलिस वाले कह रहे हैं हमारे साथ चलो, उधर सारा कुछ बताएंगे। तो जब इधर आए, इधर आके उसको सही बात भी नहीं तो बता रहे, धिक्के मार रहे थे। चलो आप जाएं, बाहर निकले। तो पोस्टमार्टम के लिए भी खुद ही लेकर गए हैं, हॉस्पिटल भी खुद ही लेकर गए हैं। पुलिस वालों को उन लोगों ने खुद ही बुलाया है, सारा कुछ उन लोगों ने खुद ही किया है। ठीक है। हाँ जी, पुलिस वालों को तकरीबन 35 से 40 लाख रुपए दिए हैं तो आप ये केस खुद ही हैंडल करें। मारिया के फूफीज़ाद भाई से आपने सुना कि उसका क्या कहना था? इसका ये कहना है कि मारिया स्विमिंग पूल में नहाने नहीं आई थी, बल्कि इस रास्ते से गुजरकर वो मदरसे में पढ़ने जाती थी। अपने भाई के अंदर होने की वजह से उसका दिल चाहा कि वो भी जाए और नहाए, स्विमिंग पूल में नहाने की ख्वाहिश थी उसकी, लेकिन वो यहाँ पर सिर्फ भाई को नहाता हुआ देख रही थी। लेकिन उसे नहीं मालूम था कि उसका ये यहाँ पे आना, स्विमिंग पूल के देखने का शौक़ जो है उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा।
नन्ही मारिया के साथ जो अफसोसनाक वाक़या हुआ, एक माँ, उसका दर्द, उसका दुख कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। कोशिश करते हैं इनसे बात करने की। मारिया जब घर से गई है तो स्विमिंग पूल में गई थी या मदरसा में पढ़ने गई थी, क्या हुआ? मैं स्विमिंग पूल में गई थी अपने बड़े भाई के साथ। अच्छा, फिर आपको कैसे इतला मिली? दोनों बेटियां आपकी गई थी, बेटा भी गया था। हाँ जी। आपको कैसे पता चला? मेरा कि- बेटा तो बेटी वापस घर आ गए। अच्छा, तो जो मेरी बेटी थी उसने एक दरवाज़ा बंद किया कि इधर अब की बेटी नहीं है, उसकी अब की बहन नहीं है इधर है। बच्चे ने कहा मैंने जूती देखी कि मेरी बहन की जूती इधर पड़ी है, लेकिन उसने दिखा दे के उसके चपेट मार के कि नहीं इधर आपकी बहन नहीं है। बच्चा घर में आके हमें बताया कि अम्मी हमारी बहन उधर स्विमिंग पूल में हमारे साथ नहाने के लिए गई है, ठीक है। लेकिन अब वो कहते हैं आपकी बहन इधर नहीं है। जब मारिया रोजाना नहीं मदरसे जाती थी? हाँ जी, मदरसे जाती, दोनों बहना पढ़ने जाती थी। दोनों तो याद उस आती दिन है? बस अपने भाई के साथ नहाने गई है। याद आती है मारिया की? क्यों नहीं आती है? जब आखिरी दफ़ा आप मिली तो क्या बात हुई उससे? क्या कह के गई आपको? क्या बता के गई? किस तरह के कपड़े पहने हुए थे? तैयार करके? वो कपड़े पहने ऊपर उधर देखो, वो कपड़े पहने उन्हें, ये दरवाजे में गई। ये दोनों बहनों का इको जे कपड़े दोनों का। अच्छा, वो कपड़े पहन के गई शौक है। से गई थी कि मैंने नहाना है वहाँ पे स्विमिंग पूल में? बस उसके भाई ने कहा चलो अब नहाने के चलिए। वो लेके गए तो भाई वापस आ गया, लेकिन उसने कहा कि अब की बहन इधर नहीं है, वो घर लौट आई है, चली गई है। उसने कहा मैंने जूती देखी, जूती पई है, लेकिन उसने जब उसकी डेड बॉडी आई है, आपने गुस्ल दिया होगा, तो जिस्म पे किस तरह के निशानात थे? इधर भी निशान थे और पीछे इधर भी निशान थे। अच्छा, पीछे निशान थे। अच्छा, जिस्म पे तशद्दुद के निशान थे? हाँ जी, इधर भी थे और पीछे भी थे। आपको ऐसा लगता था कि उसको मारा गया है और ज्यादती की गई हाँ, है? ज्यादती गई। हमने जब हुसल दिया हमने देखा है कि ज्यादती उन्होंने की है मेरी बेटी के साथ। लेकिन मैं कहनी हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए, उसको फांसी देना चाहिए। कि हमारे किसी के साथ दुश्मनी नहीं थी, हम गरीब लोग अपने गरीबी से काम लेना चाहिए। हमें किसी से कोई ज़बरदस्ती कोई बात या कुछ नहीं था। उसका क्या काम है मेरी बेटी के साथ उन्हें ज़बरदस्ती या काम किया? हम तो गरीब लोग अपने गरीबी से काम लेना है। लेकिन अब मैं यह कहना चाहती हूँ उसकी मामा के मुझे इसका फांसी चाहिए और मुझे इंसाफ चाहिए। मैं वज़ीर आला से यह कहना चाहती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए। अभी अब धमकियाँ ये दे रहे, हम धमकियों से काम नहीं होता। आपको धमकियां भी दी जा रही हैं? बस बताएं, खुल के बताएं, ताकि आपकी आवाज़ नहीं, सारे उसने लोगों तक रिश्वत पहुंचे। दिया ना, उसने रिश्वत दिया ना लोगों को पैसों की। लेकिन हमें पैसों की लालच हमें नहीं है, सिर्फ हमको अपनी इज्जत का प्यार है। मुझे मैं तो आपसे यह कहना चाहिए कि बस तुझे मीडिया वाले कब तक आओगे? उन्हें कुछ भी कहोगे कि नहीं, कुछ उन करोगे कि नहीं करोगे? बिल्कुल होगा। मुलजम पकड़े गए हैं और वज़ीर आला पंजाब ने 3 दिन का पुलिस को हुक्म दे दिया कि 3 दिन के अंदर अंदर इसकी तफ्तीश मुकम्मल करें और जो मुलजमान हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ। बस मैं भी यही, मुझे उस तक खुशी तो मुझे उस दिन चैन आएगा। मेरा नींद कुछ भी नहीं है, मुझे बेटी का याद आता है कि मेरी बेटी ने किसी के साथ क्या, खिलौने वाली मेरी छोटी बच्ची है, उसने किसी का क्या बिगाड़ा था? हम गरीब लोग हैं, हमारे साथ अब कुछ करोगे ना तो ये कैसे इंशाल्लाह लड़ेगा, कुछ होएगा। अगर कुछ नहीं करोगे अब हमारे साथ, हम क्या करेंगे गरीब लोग? लेकिन ये मीडिया वाला थे, हम जाते आते कुछ में भी खुशी मुझे अब तक होएगा जब इसको फांसी सज़ा मौत होएगा। माँ की दास्तान आपने सुनी, माँ का दुख आपने सुना। माँ का एक ही मुतालबा था कि जो मुलजमान हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। बेटी थी, खिलौनों से खेलने वाली उसकी उम्र थी, किसी के साथ दुश्मनी नहीं थी, किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था, लेकिन उसको नाहक मारा गया और सबसे बड़ी बात कि उसको ज्यादती करके कत्ल किया गया। मारिया के वालिद अब्दुर्रहमान हमारे साथ हैं। कोशिश करते हैं इनसे कि कुछ ये अपने जज्बात
या अपनी बात या इंसाफ के लिए कुछ मुतालबा कर सकें। अब्दुर्रहमान साहब, बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ। बस यार मैंने इंसाफ चाहिए बस मैंने मैं बेहोश पिया सी ते मैंने भाजी नन्नी बच्ची सी, इसने की गुनाह किया सी यार। 7 साल की बच्ची सी, मेरे 5 मुंडे मार देंदे सी ते मैनू कोई दुख नहीं सी। बस मैंने इंसाफ चाहिए बस यार बस। हाँ इंसाफ वास्ते ते वज़ीर आला पंजाब नाल तुहाडी मुलाकात हुई है, उन्होंने यकीन दहानी ते कराई है इंसाफ होएगा तुहाडे नाल? बस अल्लाह उन्हें अल्लाह खैर करे, बस उन्होंने साढ़े नाल नस भज बड़ी की। बस सानू इंसाफ चाहिए बस यार भाई। मालूम ये हुआ कि पिछले कई रोज़ से ये कोमे में थे, आज कुछ इनकी तबीयत बेहतर हुई है और सिर्फ मुतालबा यही कर रहे हैं कि इन्हें इंसाफ चाहिए। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से भी इनको यकीन दहानी करवाई गई है इंसाफ की, तो उम्मीद है कि इनके साथ इंसाफ ही होगा। कुछ और लोग भी हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। आप बताएं जी, आप ये हमारे चाचाजाद भाई है, हम पठान लोग हैं, बहुत शरीफ लोग हैं, ग्रीन टाउन से लेके सारे पाकिस्तान में फैले हुए हैं, पेशावर तक, पिंडी तक। हमारी छोटी बच्ची के साथ इतना ज़्यादती हुआ, उसका बाजू भी तोड़ा, उसका लात भी तोड़ा, उसका गर्दन भी तोड़ा है। लेकिन हमको इंसाफ चाहिए। हमारे बड़े हैं पंचायत वाले मोहम्मद जरगा सरफराज खान, उसने हमारे को रोका हुआ है, कहता है वज़ीर आला से भी हमारी मुलाकात हुई कल, तो हम उसके पाबंद है। जो अगर हमारे को इंसाफ नहीं मिला तो फिर हमारे को निकलना पड़ेगा, हमें रावी चौक ब्लॉक करना पड़े, हमें तो बाबू साहब ब्लॉक करना पड़े। सारे पाकिस्तान से हमारे अपील है, चीफ जस्टिस से, चौधरी परवेज़ इलाही से हमारा अपील है, हमारे साथ इंसाफ हो। हमारे साथ बहुत ज़्यादती हुआ है। हाँ बिल्कुल ज़्यादती हुई है, और ज़्यादती के लिए, इंसाफ के लिए जब इन्होंने पंजाब असम्बली के सामने एहतजाज किया तो उसके बाद तमाम लोग हरकत में आए। आला हुकाम पुलिस के जो हैं उन्होंने भी एक्शन लिया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने भी नोटिस लिया। फिर चौधरी परवेज़ इलाही ने IG पंजाब और CCPO लाहौर को तलब किया और उन्हें मुल्ज़मान को फिल फोर गिरफ़्तार करने और इंसाफ फराहम करने की जो है वो यकीन दहानी भी उनसे ली और उस पर एक्शन भी लिया। DIG इन्वेस्टिगेशन अतर इस्माइल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। सर, मनावा वाला बड़ा अफसोसनाक वाक़या, चंद साला बच्ची, क्या हुआ? रेप हुआ, साबित हुआ, इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुँची? देखें शेख साहब, इसमें पहली बात तो ये है कि ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है और ख़ास तौर पे पुलिस बड़ी सेंसिटिव है। ऐसे जो रिपोर्टेड क्राइम्स हैं जहाँ विक्टिम्स बच्चे हों या ख़वातीन हों, बेसिकली ऐसे केसेस की तफ्तीश तो प्योरली पुलिस ने नहीं करनी होती। इसमें बहुत सारे मराहिल हैं। इसमें हमने मेडिको लीगल रिपोर्ट्स देखनी होती हैं, डॉक्टर्स ने अपना एक एनालिसिस के बाद ओपिनियन देना होता है। इसमें फिर पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी जो कि बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही है और ऐसे केसेस को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए उनका बहुत बड़ा रोल है, तो वो हमारे लिए बड़ी सपोर्ट है। हम उनकी रिपोर्ट्स को भी देखते हैं, हम डॉक्टर्स से भी कंसल्ट करते हैं। अब इस पर्टिकुलर केस में जो कि बड़ा अफसोसनाक सानहा है, तो इसकी 2, 3, 4 पहलू हैं। तो हम हर जहत में इसकी तफ्तीश जो है वो देख रहे हैं और हक़ाइक़ तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। तो फौरी तौर पे तो ये रिपोर्ट आई कि एक बच्ची जो स्विमिंग पूल में ड्राउनिंग से उसकी डेथ हो गई और उसमें एक जो मालिक है अली रज़ा नाम का, उसको उन्होंने मुद्दे इल्ज़ाम ठहराया कि इसकी वजह से हमारी बच्ची डेथ हो गई।
تو انیشلی یہ 302 کا جو قتل عمد کا کیس انہوں نے ہمیں درخواست دی, ہم نے وہ پرچہ درج کر دیا. لیکن بعد میں ایسے کیسز میں ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ڈاکٹرز کو یہ کہیں کہ اس اینگل سے بھی ذرا دیکھ لیں, خدا نخواستہ کوئی بچے کے ساتھ زیادتی یا اس طرح کا کوئی اینگل نہ نکلے. تو اس حوالے سے بھی پھر اس کا میڈیکل ہوا, اور میڈیکل کی جو رپورٹ آئی ہے وہ ہم اس کو انالائز کر رہے ہیں. ہم نے پھر ہسٹوپیتھولوجی کے لیے, سیرولوجسٹ کے لیے سارے وہ سیمپلز ہم نے وہاں بھیجے ہوئے ہیں, اور اس میں جو ان کے جو لواحقین ہیں ان کے ساتھ ہم مسلسل رابطے میں ہیں. تو اس میں آلموسٹ ہم نے سارے کردار جو ہیں وہ اکٹھے کر لیے ہوئے ہیں. اس میں وہاں جن لوگوں کی موجودگی پائی گئی وہ بھی تفتیش کا جو عمل ہے اس کو انہوں نے جوائن کر لیا ہوا. بندہ جو نامینیٹڈ ایکیوز تھا اس کو اسی دن پکڑ لیا تھا. ایک بندہ وہاں کیئر ٹیکر تھا اس کو بھی ہم نے پکڑ لیا. باقی جتنے لوگ وہاں جنہوں نے وہ پریمیسز وزٹ کیا تو وہ بھی پولیس کے ساتھ رابطے میں ہیں, یا ہم ان کی تفتیش ہم اس کو تفتیش کے دائرۂ کار میں لے آئے ہوئے ہیں. اب کچھ کلیریفیکیشنز ہیں جو ڈاکٹرز کی طرف سے, اور کچھ کلیریفیکیشن ہیں جو پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی کی جو رپورٹس ہیں اس کی طرف سے ہمیں آنی ہیں. تو وہ میرا خیال ہے کہ میڈیا پہ اس طرح ان کو ڈسکس کرنا مناسب نہیں ہے, لیکن ہم ہر لیول پہ جو وکٹم کی فیملی ہے اس کے ساتھ اس کو ہم نے شیئر بھی کیا ہے, ان کے ساتھ ڈسکشن بھی ہے, وہ بھی الحمدللہ مطمئن ہے. پولیس بھی اس میں حد المقدور کوشش کر رہی ہے کہ ہم جلد سے جلد حقائق تک اس میں پہنچ جائیں. اس میں آپ کے پروگرام کے توسط سے, آپ کے اس چینل کے توسط سے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں جس کا نوٹس چیف منسٹر پنجاب نے بھی لیا, کہ یہ ہمارے یہاں لاہور میں اور باقی شہروں میں بھی عمومی طور پہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ سوئمنگ پول بنے ہوئے ہیں. میرے آپ کے بچے کسی سوئمنگ پول میں جاتے ہیں تو ہم بالکل بھی ان کو اجازت نہیں دیتے کسی ایسی جگہ پہ جانے سے یا نہانے کے لیے کہ جہاں وہ لائف گارڈز نہ ہوں, جہاں جو حفاظتی اقدامات ہیں ان کا پراپر اہتمام نہ کیا گیا ہو. تو یہ اس طرح کے جو سوئمنگ پولز کھلے ہوئے ہیں ان کے خلاف ایک تو کریک ڈاؤن کا چیف منسٹر صاحب نے بھی حکم دیا, اور ہم نے اس پہ عمل درآمد بھی کروایا. ایسے تمام سوئمنگ پولز ہم نے بند کروائے ہیں. اور میری جو والدین سے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ایسی جگہوں پہ ان اٹینڈیڈ, ان گارڈیڈ بالکل نہ بھیجیں. باقی وہ اس کی تفتیش جاری ہے, انشاءاللہ جلد ہم حقائق تک پہنچ جائیں. اطہر صاحب, آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ آپ تمام پہلوؤں پہ اس کی تفتیش کر رہے ہیں. یقیناً ایک 7 سال کی بچی ہے, اس کی کسی کے ساتھ دشمنی بھی نہیں, نہ اس کے والدین کی دشمنی. اس طرح کے کیسز اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو مرڈر ہوتے ہیں, بچی ہو یا بچہ ہو, تو بعد میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ریپ ہوا ہے. تو آپ اس پہلو پہ بھی دیکھ رہے ہیں, اور آپ ہمیں بالکل نہ بتائیں کہ انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچی ہے. ظاہر ہے جو چیزیں ہوں گی وہ سامنے آ جائیں گی. آپ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال سکیں گے کہ لگتا ہے کہ بچی کے ساتھ ریپ ہوا؟ دیکھیں, ہم نے اس اینگل پہ ہم نے ایک کوسچنر بنا کے ڈاکٹرز کے ساتھ شیئر کیا. ہم نے, حالانکہ اس کی ضرورت قطعاً نہیں ہوتی, ڈاکٹرز ماشاءاللہ پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں جو پوسٹ مارٹم کنڈکٹ کرتے ہیں, وہ ان سارے اینگلز کو دیکھتے ہیں. لیکن اس کے بعد اوور اینڈ ابو ہم نے لکھ کے دیا, اور اس کا مقصد یہی تھا کہ اگر کوئی ایسی چیز ہوئی ہے تو پھر ہم اس کو بھی اپنے احاطے میں لے کے آئیں تفتیش کے. تو اس میں ڈاکٹرز کے بھی فائنل اوپینین آنی ہے. جو انیشل ان کا ایک وہ آبزرویشن ہے, دیٹ از ناٹ فائنل اوپینین. تو وہ بھی پی ایف ایس اے کی رپورٹ کا انتظار کر رہے ہیں, اور وہ ان کی رپورٹ فائنل جو ہی آئے گی ہم اس میں دیکھیں گے کہ اس کو. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ پولیس نے, جب یہ رپورٹس نہیں ہوتی تھیں, جب یہ پی ایف ایس اے نہیں ہوتی تھی, تو تب بھی ایسے کیسز کی تفتیش پولیس ہی کرتی تھی, اور ہم وہ تمام اینگلز کو دیکھتے ہوئے اپنی تفتیش کو آگے بڑھائے ہوئے ہیں. تو جو ہی وہ آ جائے گی تو اس میں ہم. اطہر صاحب, آخری سوال ہے, یہ بھی ممکن ہے, اس بات کا بھی امکان ہے کہ بچی صرف نہاتے ہوئے ڈوبنے سے مری؟
اچھا یہ پھر دیکھیں، میں میڈیکل سائنس نے بڑی ترقی کر لی ہے، ہاں، اور ہم نے بھی سیکھا ہے تفتیشوں سے کہ اگر کسی کو جو فورینزک جو ابھی ہمارے ایکسپرٹ ہیں وہ ماشاءاللہ اس قابل ہیں کہ وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ ڈیتھ کسی وکٹم کی وہ پانی میں ڈوبنے سے پہلے ہوئی تھی یا پانی میں گرنے کے بعد ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی ہے یا اس کی جان لے کے اس کو اس میں پھینکا گیا ہے. یہ ساری چیزیں اس رپورٹ میں آئیں گی کہ لیکن وہ جو دوسرا اینگل ہے جو ڈاکٹرز نے بتانا ہے اور وہ بھی ڈیپینڈنٹ ہے فورینزک سائنس ایجنسی کی رپورٹ پہ، تو اس کو بھی ہم نے نگلیکٹ نہیں کیا. یہ تھا آج کا جرم انجام. ننھی ماریا کے لواحقین کا آپ نے موقف سنا، جن کا کہنا تھا کہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کیا گیا اور پھر اس کی لاش کو سوئمنگ پول میں پھینک دیا. دوسری جانب پولیس کا موقف ہے کہ جب تک فرانسک رپورٹ نہیں آتی اس کے بارے میں حتمی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. فرانسک رپورٹ آنے کے بعد ہی معلوم ہوگا کہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کیا گیا یا پھر بچی سوئمنگ پول میں ڈوبنے کے بعد مر گئی. اس کے بارے میں حتمی رپورٹ، حتمی فیصلہ، تمام تفتیشیں، تمام تحقیقات جو ہیں میڈیکل رپورٹ کے ساتھ ہی وابستہ ہیں. اگر خدا نخواستہ ماریا کو زیادتی کے بعد قتل کیا گیا تو کیا یہ معاملہ زینب کیس بنے گا؟ اس کے ملزمان جو ہیں وہ گرفتار ہوں گے. پولیس نے کچھ ملزمان کو گرفتار بھی کیا ہے جن کی تعداد تقریباً 12 ہے جن کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن تمام چیزیں، تمام حقائق وابستہ ہیں، جڑی ہوئی ہیں فرانسک رپورٹ کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.